विहाड़ी में मियां जाहिद दौलताना ने कहा है कि हुक्म इम्तनाही के बावजूद एमपीए के एमा पर इसके रिश्तेदार हमारे मलकियती डेरा पर कब्जा करना चाहते हैं। वजीर आजम इमरान खान नोटिस लेकर इंसाफ फराहम करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक एमएनए मियां अजीम खान दौलताना मरहूम के वालिद साबिक यूसी नाजिम लुड्डन मियां जाहिद खान दौलताना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मियां जाहिद दौलताना का कहना था कि 4 केनाल पर मुश्तमिल डेरा जो पंजाब के सबसे पहले वजीर आला मियां मुमताज खान दौलताना की निशानी है। मेरे बेटे ने 2007 में बीबी शाहिदा दौलताना से 20 लाख रुपए में खरीदा था, जिसकी बाकायदा रजिस्ट्री इंतकाल के सबूत इनके पास हैं। हुकूमती एमपीए के करीबी रिश्तेदार जबरदस्ती कानूनी डेरा पर कब्जा करना चाहते हैं, जो कि हमारे बुजुर्गों की निशानी है। मियां जाहिद दौलताना ने वजीर आजम इमरान खान से नोटिस लेने और इंसाफ की फराहमी का मुतालबा किया है। समुद्री थाना सिटी में मोबाइल शॉप से डाकू दुकानदार और गाहकों को यरगमाल बनाकर 3 लाख नकदी और मोबाइल फोन्स लूट कर फरार हो गए। समुद्री में डाकू बेलगाम पुलिस वारदातों को रोकने में नाकाम हो गई। थाना सिटी के इलाके डाखाना बाजार में मोबाइल शॉप से 3 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं की लूटमार, असलहा के जोर पर दुकानदार और गाहक को यरगमाल बनाकर 3 लाख से जायद नकदी और मोबाइल फोन्स लूट कर फरार हो गए। सियालकोट में मिनी पेट्रोल पंप और गैस रिफिलिंग की दुकानों पर छापे। पेट्रोल और गैस बेचने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मशीनें भी जब्त कर लीं। सियालकोट डिप्टी कमिश्नर जीशान जावेद की हिदायत पर गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप और गैस रिफिलिंग की दुकानों पर छापे। सिविल डिफेंस के जिलाई ऑफिसर चौधरी शाहिद परवेज ने टीम के हमरा गैर कानूनी कारोबार करने वाले दुकानदारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए। गैर कानूनी तरीके से पेट्रोल और गैस बेचने वालों की मशीनें भी जब्त कर ली गई। सिविल डिफेंस की जिलाई ऑफिसर का कहना था कि गैर कानूनी काम करने की हरगिज किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी। सियालकोट थाना सदर पसरूर के इलाका में 90 साल गरीब किसान की अराजी पर बाअसर अफराद ने कब्जा कर लिया, फसल भी काट ली। मुतासिरा मोहम्मद नवाज का कहना है कि इलाके की सियासी शख्सियात की वजह से किसी महकमा में सुनवाई नहीं होती। 15 पर मदद के लिए की गई कॉल करना भी महंगी पड़ गई। मुलजिमों की बजाय मुतासिरा को हवालात की हवा खाना पड़ गई। हवालात में बंद करके SHO सुलह करने पर मजबूर करता रहा। अफसोसनाक खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। सियालकोट थाना सदर पसरूर के इलाका में 90 साल गरीब किसान की अराजी पर बाअसर अफराद ने कब्जा कर लिया। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਮੰਨਤ ਭੱਲੀ ਤੇ ਕਰਾਮਤ ਭੱਲੀ ਤੇ ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਇਕਬਾਲ ਮਸੀਹ ਹੈ, ਇੱਕ ਯਕੂਬ ਮਹਿਰ ਹੈ। ਇਹ 4-5 ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਰਲ ਕੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ। ਥਾਣੇ ਹੀ ਮੈਂ ਗਿਆ ਜਨਾਬ, ਥਾਣੇਦਾਰ ਨੇ ਮੇਰੀ SHO ਨੇ ਮੇਰੀ ਸੁਣੀ। ਉਹਨੇ 2.5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲਿਆ ਸੀ। 15 ਤੇ ਕਾਲਾ ਮੈਂ 2 ਤਰਫਾ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਬੰਦ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੇ ਬੰਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਧੱਕਦੇ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਦਾਬੇ ਮਾਰਦਾ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਪਰਚਾ ਦੇਣਾ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਂਦਾ ਸੀ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰ ਲੈ। ਮੈਂ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ, ਨਾਲੇ ਉਹਨੇ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ, ਨਾਲੇ ਮੈਂ ਹੀ ਸੁਲ੍ਹਾ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਮੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। पाकपतन में मुआशी हालात से परेशान पुलिस रजाकार ने मुबैना तौर पर तेल छिड़ककर खुद को आग लगा ली, जिसकी वजह से रजाकार झुलसकर जाबाहक हो गया। मोहल्ला शाहिद नगर का रिहायशी 30 साल पुलिस रजाकार मकसूद थाना सिटी में तैनात और मुआशी हालात से परेशान था। पुलिस रजाकार ने दिल बर्दाश्त होकर तेल छिड़ककर खुद को आग लगा ली। अहले इलाका ने बचाने की कोशिश की तो रजाकार ने कमाद की फसल में पनाह ले ली। फसल में आग भड़कने से रजाकार झुलसकर जाबाहक हो गया। ट्रैफिक पुलिस मंडी बहाउद्दीन का निजी कॉलेज में ट्रैफिक सेमिनार इंस्पेक्टर परवेज इकबाल गौंदल, सैयद काजिम अली शाह और अब्दुल्ला रियाज बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। ट्रैफिक पुलिस मंडी बहाउद्दीन ने डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर तारिक शफी की हिदायत पर निजी कॉलेज में तलबा और तालिबात को ट्रैफिक कवानीन से आगाही के लिए सेमिनार का इनेकाद किया। ट्रैफिक सेमिनार में सीनियर इंस्पेक्टर परवेज इकबाल गौंदल, NGO के सदर सैयद काजिम अली शाह और नौजवान मोटिवेशनल स्पीकर अब्दुल्ला रियाज ने बतौर मेहमान शिरकत की। मेहमानों की आमद पर उन्हें गुलदस्ते पेश किए गए। इंस्पेक्टर परवेज इकबाल गौंदल और सैयद काजिम अली शाह ने तलबा को ट्रैफिक कवानीन से मुतल्लिक आगाह किया। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी पर अमल करने की हिदायत भी की गई। ट्रैफिक पुलिस मंडी बहाउद्दीन ने तलबा में ट्रैफिक कवानीन से आगाही के लिए पम्पलेट्स और तहाइफ भी तकसीम किए। दीपालपुर में डकैतियों का सिलसिला थम न सका। पाकपतन रोड पर मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने निजी टीवी के सहाफी से हजारों रुपए नकदी, मोबाइल और
मोटर साइकिल छीनकर फरार हो गए। थाना सिटी दीपालपुर की हदूद में डकैतियों का सिलसिला न थम सका। मारूफ शाहराहों पर शहरी लूटने लगे। पाकपतन रोड पर मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने निजी टीवी के रिपोर्टर को हजारों रुपए नकदी, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल से महरूम कर दिया। जिला भर की सहाफती तंजीमों की वाक़े की मजम्मत और मुतालबा किया। सहाफती तंजीमों के रहनुमाओं का कहना था कि DPO फैसल शहजाद नोटिस लेकर मुलजिमों को फौरी गिरफ्तार करें। इस्लामाबाद में एंटी नारकोटिक्स फोर्स की जानिब से सालाना मुनश्शियात तल्फी की तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब का अहवाल जानते हैं इजहार खान न्याजी की इस रिपोर्ट में। एंटी नारकोटिक्स फोर्स की जानिब से सालाना मनशियात तल्फी की तकरीब का इनेकाद किया गया। फोर्स कमांडर नॉर्थ ब्रिगेडियर मुबशिर काजमी का कहना था कि पाकिस्तान दुनिया भर में मनशियात के अदम फैलाव में अहम किरदार अदा कर रहा है। हमारे माशरे में मनशियात का बढ़ता हुआ रुझान एक नापसंदीदा अमल है। नौजवानों में इसका बढ़ाव और भी तशवीशनाक है। इस मौके पर DG ANF मेजर जनरल मोहम्मद आरिफ मलिक हिलाल इम्तियाज मिलिट्री ने कहा कि ANF के जवानों ने मंशियात के खात्मे के लिए अपनी जानों के नजराने दिए। मंशियात के केसेस में 80% मुल्ज़मान को सजाएं हुई। इनका कहना था कि हमें जुडिशरी की मदद की जरूरत है। मंशियात तमाम बुराइयों की जड़ है, इसकी वजह से दीगर जराइम भी रोनुमा होते हैं। Whatever you are, wherever you are, be ambassador of ANF. वफाकी वजीर इंसदाद मंशियात आजम सवाती ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हमें मंशियात के खात्मे के लिए आपकी मदद की जरूरत है। UNDC की तालीमी इदारों में इंसदाद मंशियात के लिए बड़ी खिदमात हैं। ANF के सिर्फ 462 एहलकार कम वसाइल के बावजूद खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। तकरीब के शुरका का यही कहना था कि अगर हमारी नौजवान नस्ल ANF की यूथ एम्बेसडर बनेगी तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान ड्रग फ्री सोसाइटी बन जाएगा। कैमरामैन जाबिर हुसैन के साथ इजहार खान न्याजी, TV टुडे, इस्लामाबाद। मियांवाली में यूनिसेफ के ताउन से वर्ल्ड प्री मैच्योरिटी डे के हवाले से सेमिनार। माहिर चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स ने लेडी डॉक्टर्स, LHPs और LHS को आगाही दी। वर्ल्ड प्री मैच्योरिटी डे सेमिनार में माहिर चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर जहीर न्याजी, लेडी डॉक्टर तहरीन, डॉक्टर सज्जाद हुसैन, मलिक मोहम्मद असद और CEO हेल्थ डॉक्टर अख्तर परवेज न्याजी ने शिरकत की। कबल अज वक्त पैदा होने वाले बच्चों की शरह अमवात को कम करने और बचाव के हवाले से शुरा को आगाही दी गई। माहिर डॉक्टर्स का कहना था कि खातीन की बेहतर निगहदाश्त और ग़ज़ा के हवाले से भी आगाही फराहम करना ज़रूरी है। सरगोदा की तहसील साहिवाल में असिस्टेंट कमिश्नर और सिविल डिफेंस टीम का तजावुजात के खिलाफ क्रैकडाउन। ऑपरेशन में साहिवाल के लारी अड्डा पर कायम तजावुजात की शक्ल में खाने के होटल, कैंटीन और शाहपुर अड्डा की अराजी कब्जा माफिया से पागुजार करवा ली गई। मरकजी दरवाजे से लेकर हयात अस्पताल के दोनों अतराफ क्लियर कर दिए गए। AC साहिवाल राजा मोहम्मद हैदर और सिविल डिफेंस टीमों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। इंतजामिया ने दुकानदारों को वार्निंग भी दी है कि कोरोना SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाए। सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन पंजाब नदीम सरवर ने डरावाला में सस्ते सहूलत बाजार का दौरा किया और अशिया खुरोनोश की कीमतों और मयार को चेक किया। इस मौके पर सेक्रेटरी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सहूलत बाजारों के जरिए आटे और चीनी के बहरान पर काबू पा लिया गया है। आटा और चीनी ओपन मार्केट्स में भी हुकूमत के वाज़ा करदा नरखों पर दस्तयाब है। हुकूमत पंजाब इन सस्ते बाजारों को इस वक्त तक कायम रखेगी जब तक ओपन मार्केट्स में अशिया खुरोनोश के रेट्स कम नहीं हो जाते। मीरपुर माथेलो में लड़की को अगवा करने की कोशिश इसके रिश्तेदारों ने नाकाम बना दी। मुलजिम मौका से फरार होने में कामयाब। मीरपुर माथेलो के नवाही गांव में 15 साला लड़की को अगवा करने की कोशिश घर वालों ने नाकाम बना दी। मुलजिम फरार होने में कामयाब। पुलिस को शिकायत के बावजूद मुलजिम गिरफ्तार नहीं किए जा सके। घोटकी में डहर की पुलिस ने सख्त मुकाबले में मोटरसाइकिल चोर जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। SSP घोटकी का कहना है कि मुतअद्दिद संगीन मुकदमात में मतलूब क्रिमिनल को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम से असलहा भी बरामद किया गया है। दीगर फरार डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। जामशोरों में क्रिकेट का रंगारंग मेला जारी है। प्रीमियर लीग आखिरी मरहले में दाखिल हो गई है। सेमीफाइनल और फाइनल के लिए टीमों ने क्वालिफाई कर लिया। जामशोरो प्रीमियर लीग के आखिरी राउंड मैच के मौका पर हाकिम हंकोरो मकबूल लाशारी ने शिरकत की। टूर्नामेंट ऑर्गेनाइजर एजाज शेख परवेज खान ने मेहमान खसूसी को सिंध की रवायती अजरक का तोहफा पेश किया। इस मौका पर क्रिकेटर शाहिद कमरानी और समाजी रहनुमा यूसुफ भी मौजूद थे।
ملتان کی طالبات نے ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلہ میں ہونے والے حسن نعت اور تقریری مقابلوں میں پنجاب بھر میں دوسری پوزیشن اپنے نام کر لی ہے۔ فاطمہ اشفاق نے حسن نعت میں جبکہ ایمن عمر نے تقریری مقابلوں میں پنجاب بھر میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے دونوں طالبات کے لیے 75,000 روپے انعام کا اعلان کیا گیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر شہید بینظیر آباد ابرار احمد جعفر کی ہدایات پر نواب شاہ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر نواب شاہ شہراز احمد لغاری نے ریونیو افسران اور اینٹی انکروچمنٹ فورس کے ہمراہ شہر کے مختلف مقامات پر قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کی نگرانی کی۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نے کہا کہ نواب شاہ میں پہلے سے ہی تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے، جبکہ مسیح بھائیوں کے قبرستان پر تجاوزات کے متعلق درخواست موصول ہوئی تھی، جس پر کارروائی کرتے ہوئے قبرستان سے تجاوزات کو ختم کروا کر کرسچین مائنورٹی ونگ کے حوالے کیا گیا ہے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے بلوچستان سے تعلق رکھنے والے طالب علموں سے الخدمت فاؤنڈیشن میں ملاقات کی۔ ڈی سی لاہور سے ملاقات کے دوران کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے یونیورسٹیز کے طالب علموں نے اپنے مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ ملاقات میں کلچر، آرٹ اور کھیلوں کی سرگرمیوں کو زیر بحث لایا گیا، جبکہ ضلعی انتظامیہ کے ساتھ بہتر تعلقات اور رابطہ رکھنے کے لیے یوتھ کونسل پر بھی بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک کا کہنا تھا کہ بلوچستان کے طالب علموں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا۔ کبیروالا کے نواحی علاقے عبدالحکیم میں ریلوے ٹریک پر کھیلتا ہوا 5 سالہ بچہ ٹرین کی زد میں آنے سے جان کی بازی ہار گیا۔ کبیروالا کے نواحی علاقے عبدالحکیم میں ریلوے کالونی کا رہائشی 5 سالہ بچہ حسن ریلوے ٹریک پر کھیلتے ہوئے ٹرین کی زد میں آ کر جاں بحق ہو گیا۔ ٹرین کراچی سے راولپنڈی جا رہی تھی۔ سرگودا تھانہ بھیرا پولیس کی کارروائی 7 ملزموں کو گرفتار کر کے منشیات اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ذوالفقار احمد کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ایس ایچ او تھانہ بھیرا نے پولیس ٹیم کے ہمراہ ریڈ کر کے بدنام زمانہ منشیات فروش کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ دیگر کارروائیوں میں مزید 6 ملزم گرفتار کر لیے گئے۔ گرفتار ملزموں کے خلاف منشیات فروشی اور ناجائز اسلحہ رکھنے کی دفعات کے تحت الگ الگ مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ موسم سرما کی شدید سردیوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے سیاحوں کی بڑی تعداد جوہی کے تفریح مقام گورکھ ہل اسٹیشن پہنچ گئی ہے۔ ملک بھر سے سیاحوں کے قافلے پہاڑوں کی بلند پر سردیوں کا مزہ لینے پہنچ گئے ہیں۔ سیاح گورکھ ہل کے پہاڑوں پر رنگا رنگ محفل موسیقی اور مختلف لذیذ کھانوں سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ پتوکی میں شادی کی تقریب کے دوران ہوائی فائرنگ سے 14 سالہ لڑکی جاں بحق جبکہ 3 خواتین شدید زخمی ہو گئیں۔ نواحی گاؤں تارا گڑھ میں حسنین نامی شخص کی شادی کی تقریب جاری تھی۔ تقریب میں 8 سے 10 افراد ہوائی فائرنگ کرتے رہے۔ اسی دوران 14 سالہ لڑکی آمنہ فائر لگنے سے موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی جبکہ 3 خواتین فائرنگ سے شدید زخمی ہو گئیں۔ 2 خواتین کی حالت تشویشناک ہونے پر لاہور جناح اسپتال ریفر کر دیا گیا ہے۔ فائرنگ کرنے والے ملزم فرار ہو گئے۔ پولیس نے ملزموں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ اچھ شریف میں وارداتیں کرنے والے خطرناک گینگ کے 2 اراکین پولیس نے گرفتار کر لیے۔ اچھ شریف پولیس نے ڈی پی او بہاولپور حسن مشتاق سکھیرا کی خصوصی ٹاسک پر ڈکیتی کی وارداتیں کرنے والے خطرناک گینگ کے 2 ارکان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضہ سے 2.5 لاکھ روپے نقدی، اسلحہ، موٹر سائیکل اور دیگر سامان بھی برآمد کر لیا۔ گرفتار ملزموں نے وارداتیں کرنے کا اعتراف کر لیا۔ گرفتار ملزموں سے مزید تفتیش جاری ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کنٹری کا شہر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، دکانوں کے سامنے تجاوزات قائم کرنے والوں پر جرمانے بھی عائد ہیں، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر کنٹری محمد حسین کھوسا نے ٹاؤن کمیٹی انتظامیہ کے ہمراہ دسٹا روڈ، اللہ والا چوک اور دیگر مقامات پر دکانوں کے سامنے سے قائم تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران ٹریفک کی روانی متاثر کرنے والی کھڑی گاڑیوں کو بھی ہٹا دیا گیا۔ سٹی پولیس آفیسر ملتان کی سٹی ڈویژن اور صدر ڈویژن کے افسران کے ساتھ اہم میٹنگ، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کے احکامات دیے۔ سی سی پی او ملتان محمد حسن رضا خان تمام افسران کو ہدایت کی کہ قتل، ڈکیتی، موٹر سائیکل چوری اور دیگر اہم مقدمات میں ملزموں کی گرفتاری کو یقینی بنائیں اور برآمدگیاں کریں۔ زیر تفتیش مقدمات بروقت اور میرٹ پر مکمل کریں۔ خانیوال میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اچانک خدمت سینٹر پہنچ گئے، شہریوں کو دی جانے والی سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا، کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی۔
DPO محمد علی وسیم نے آٹو ٹوکن مشین، ڈرائیونگ لائسنس، ٹکٹ حاصل کرنے کے مطلوبہ امور اور دیگر سہولیات کا تفصیلی معائنہ بھی کیا۔ دیگر پولیس افسر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ DPO نے خدمت مرکز پر DSP ٹریفک اور دیگر ٹریفک افسران کو حکومت پنجاب کی ہدایت پر کورونا SOPs کے بارے شہریوں کی آگاہی فراہم کرنے کی بھی ہدایت کی۔ DPO ڈیرہ غازی خان عمر سعید ملک کا پولیس خدمت سینٹر تونسا کا دورہ۔ پولیس اور عوام میں دوریاں ختم کرنے کے لیے پولیس خدمت مرکز بہترین سنگ میل ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کا مزید کہنا تھا کہ کمیونٹی پولیسنگ کے کلچر کو فروغ دینے اور عوام الناس کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے خدمت مرکز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ پولیس خدمت مرکز میں شہریوں کو ایک ہی چھت تلے بہت سی سہولیات میسر کی جا رہی ہیں، جن میں ڈرائیونگ لائسنس، پولیس ویریفیکیشن سمیت دیگر سہولیات شامل ہیں۔ دادو میں پسند کی شادی دولہے کی موت کا سبب بن گئی، بیوی کے بھائیوں نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ واقعہ دادو کے علاقے نورانی چوک میں پیش آیا۔ امتیاز نے کچھ روز قبل اپنے صغیر چچا کی بیٹی سے پسند کی شادی کی تھی۔ مرضی کی شادی کی رنجش میں چچا زاد بھائیوں امتیاز اور اس کے بھائی پر فائرنگ کر دی، جس سے امتیاز جاں بحق ہو گیا، جبکہ اس کا بھائی زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث ڈیرہ غازی خان کے زیر اہتمام کوٹ چٹھا میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے فرانس کا مکمل بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سیرت النبی کانفرنس میں جمعیت اہل حدیث کے رہنما حافظ خالد محمود اظہر اور قاری یاسین حیدر سمیت دیگر علماء کرام نے خطاب کیا۔ کانفرنس کے تمام علماء کرام نے مشترکہ بیان میں فرانس سے فوری تعلق ختم کرنے اور تمام اشیاء کے بائیکاٹ کا مطالبہ کیا اور کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ سمندری میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے اصلی سونے کا جھانسا دے کر جعلی سونا فروخت کرنے والے 2 جعلساز گرفتار کر لیے۔ سمندری کے نواحی علاقے میں اصلی سونے کا جھانسا دے کر جعلی سونا فروخت کرنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزموں نے شہری کو اصلی سونے کا جھانسا دے کر جعلی سونا فروخت کیا اور 6 لاکھ روپے لے کر غائب ہو گئے۔ سونا چیک کروانے پر جعلی نکلا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ RPO اور CPO کی ہدایت پر سٹی ٹریفک پولیس گوجرانوالہ کو نئی بلڈنگ الاٹ کر دی گئی۔ CTO گوجرانوالہ آفس نئی بلڈنگ میں منتقل ہو گیا۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور نئی بلڈنگ میں منتقلی کے موقع قرآن خوانی، محفل میلاد اور دعائے خیر کروائی گئی۔ چیف ٹریفک آفیسر گوجرانوالہ محمد آصف صدیق نے خصوصی شرکت کی۔ کوئٹہ میں کسٹم انٹیلیجنس کے عملے نے غیر ملکی سامان سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ کوئٹہ ایئرپورٹ روڈ پر کنٹینر کی تلاشی کے دوران 2 کروڑ روپے مالیت کا سامان برآمد کر لیا گیا۔ اسمگلنگ میں استعمال کیا جانے والا کنٹینر بھی قبضے میں لے لیا گیا۔ اسمگلرز غیر ملکی سامان کوئٹہ سے اسلام آباد سمگل کرنا چاہتے تھے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے TV ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔